वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक वीडियो मैंने बनाई है इयादत के मौजू पर। मेरे मोबाइल की जो मेमोरी थी वो फुल हो गई है। ये उसका दूसरा हिस्सा है। इयादत किसे कहते हैं? असल इयादत मकसूद। इस हदीस पर जो है ना वो बात ख़त्म हो गई थी, कट गई थी। तो इसके बाद जो है ना मैं वहीं से स्टार्ट करूँगा जहाँ से ख़त्म हुई थी कि हदीस कुदसी है। अल्लाह पाक फरमाते हैं कि मेरे बंदों को फरमा दें, ए मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि इयादत जो है वो इतना फ़रीज़ा है और इंसानियत के साथ अच्छाई करना मुझे बहुत पसंद है कि क़यामत के दिन एक बंदा आएगा तो अल्लाह पाक उससे फरमाएंगे, वो मालदार होगा, वो बख़ील होगा, तो कंजूस होगा, तो उसे फरमाएंगे कि मैं भूखा था, तेरे पास आया था, तूने मुझे खाना क्यों नहीं खिलाया। अल्लाह अकबर। बंदे की निस्बत अपनी तरफ कर दी। अल्लाह पाक तो खाने से पाक हैं, पीने से भी पाक हैं और पहनने से भी पाक हैं। वो तो जो है लम यलिद वलम यूलद हैं, लैसा लका मिस्ली शैउन। तो बंदा हैरान। ये आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ये अपने फरमान में बताया है कि क़यामत के दिन बंदे से यही सवाल होंगे। तो वो हैरत से यही बात कहता रहेगा, अल्लाह पाक तू तो खाने से पाक है। और कहा कि मेरे कपड़े नहीं थे, मैं तेरे पास आया, मेरा बदन क्यों नहीं ढांपा। अल्लाह पाक। फिर हैरत की बात, अल्लाह पाक आप तो पाक हैं इन चीज़ों से। कहा कि अब भी नहीं समझे कि मैंने तुझे माल दिया था कि जब इयादत करने जाता या फिर कोई मजबूर तेरे पास आता तो उसकी मदद करता, तो जो है वो तू जो है ना अज्र व सवाब हासिल करता, और अगर तुम इयादत करने जाता तो तू मुझे वहाँ पाता। मैंने उन्हीं को तेरे पास भेजा कि वो मालदार है और उसके पास जा और तेरे माल को पाक करने के लिए, ताकि तेरा माल पाक हो, ज़कात देकर, उशर देकर, ये चीज़ें देकर। तू तो अपने आप को वो समझ बैठा कि तकब्बुर में आ गया कि मेरे पास लोग आते हैं, मेरा टाइम वेस्ट करते हैं, मेरी नींद हराम करते हैं। तूने ये ना सोचा कि ये हज़ारों लोग हैं, उनके पास कोई सवाल लेकर नहीं जाता, अपनी मजबूरी नहीं लेकर जाता। मैं खुशकिस्मत हूँ कि मेरे पास 4 बंदे आते हैं और मैं उनकी जो है हेल्प आउट करता हूँ, मुझे खुशी होती है। तो अल्लाह पाक ने उम्मत को मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम तस्लीमन कसीरा के ज़रिए से जो है ना ये पैगाम दिया कि इयादत सिर्फ़ दुआ करवाने और दुआ करने का नाम नहीं है, बल्कि जेब को हवा लगवाने से जो है एक बंदा जो है वो, मैंने पहली वीडियो में भी ज़िक्र किया था, इसमें भी कर देता हूँ, जिन भाइयों ने वो नहीं देखी तो इसमें मैं ज़िक्र कर देता हूँ कि हम जाते हैं, हदीस पाक का मफ़हूम है जैसे कि इयादत करने जो जाता है, जिस वक्त जाता है तो उस वक्त से लेकर जो है वापस आने तक 70,000 कम बेश फ़रिश्ते जो है ना उसके लिए मग़फ़िरत की दुआ करते हैं। हत्ता के परिंदे, हत्ता के हशरातुल अर्ज़, मछलियाँ, जो भी कम बेश 18,000 कम बेश जो मखलूक है अल्लाह पाक की, वो दुआएं करती है मग़फ़िरत की। तो जब हम उस मकसद को नहीं करेंगे पूरा, तब जो है जैसे वज़ू करें तो पाँव छोड़ दें, वो हमारा वज़ू नहीं है। तो इसीलिए जो मकसद है, मकसूद है, उस अरकान में से एक अरकान छूट जाए, वो है मुआवनत वाला, हेल्प वाला। कि एक बंदा सफ़ेद पोश है, अपनी कमाता था, अपनी खाता था, मेहनत कश था, गयूर इंसान था, किसी के आगे हाथ फैलाना माजूब समझता था,
اگر کوئی خفیہ طریقے سے جو ہے وہ ہیلپ آؤٹ کر دیتا تو وہ لے لیتا، اس کو دعائیں دے دیتا، اور اس بات سے وہ ڈرتا کہ میں جو ہے کسی کے آگے ہاتھ پھیلاؤں تو مجھے شرم آتی ہے، کیونکہ مسلمان کا عقیدہ ہے کہ جو لینے والا ہاتھ ہے، جو دینے والا ہاتھ ہے، لینے والے ہاتھ سے بہتر ہے۔ تو اسی لیے جب ہم بیمار کے پاس جائیں تو وہ ہماری جیب کی طرف دیکھ رہا ہوتا ہے، ہم کھجلی کرتے ہیں، وہ کہتا ہے کہ یہ پیسے نکال رہا ہوگا، ابھی مجھے دے گا، تو وہ مانگتا نہیں ہے لیکن دل میں تصور کرتا ہے۔ اللہ پاک جو ہے ہسپتالوں اور کچہری کورٹوں سے، عدالتوں سے محفوظ فرمائے۔ گھر خالی ہو جاتے ہیں، میں نے یہ دن دیکھے ہیں، اللہ پاک یہ دن کسی کو نہ دکھلائے۔ میں کبھی اپنی زبانی جو ہے میں اپنا یہ سفر انشاءاللہ یہ میں بتاؤں گا کہ کیسے جو ہے گھر سے بیماری لگی، ہارٹ پیشنٹ ہوا، 2 والز بند ہوئے، اور پھر ہاسپٹلوں کے چکر، پھر پروسیس جو چلا، پھر آپریشن تک، آپریشن کے بعد کی زندگی ابھی تک۔ میں یہی اکثر کہا کرتا ہوں کہ جو نشہ آور چیزیں کرتے ہیں، کھاتے ہیں، میرے وہ بھی بھائی ہیں۔ میرے بھائیوں، اپنا خیال نہیں کرتے تو ان بچوں کا خیال کرو، اس بیوی کا خیال کرو کہ جو تیرے سامنے کسی تیرے دوست سے یا بھائی سے مانگ لے تو تجھے غیرت آ جاتی ہے۔ اگر تو بیمار پڑ گیا، بیڈ پر سو گیا تو دیکھتا رہے گا، تیرے سامنے بھیک مانگ رہی ہوگی لیکن تیرا دل رو رہا ہوگا، پھر کچھ نہیں بنے گا۔ تو میں اسی لیے کہا کرتا ہوں کہ نشہ کرنے والے میرے بھائی، ان باتوں کو سوچا کر، اپنے بچوں کا خیال کر، اپنی جان کا خیال کر۔ اللہ پاک ہمیں جو ہے عمل کی توفیق دے۔ تو بات چل رہی تھی عیادت کی، تو جب ہم واپسی وہیں پہ بیٹھے ہوتے ہیں تو اس کو دلاسا دینا چاہیے، نہ کہ اس کو کہنا چاہیے کہ اس بیماری سے جو تھا بندہ فلاں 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 وہ مر گیا تھا۔ اس کا دل چھوٹا نہیں کرنا، اس کو دلاسے دینے ہیں، بھائی وہ فلاں بھی صحت یاب ہو گیا تھا، فلاں بھی ہو گیا تھا، فلاں بھی ہو گیا تھا، تو پریشان نہیں ہونا، اور کسی چیز کی ضرورت ہو تو ہم حاضر ہیں۔ اللہ پاک جو ہے آپ کو صحت عطا فرمائیں گے۔ وہ دن بھی تھے جو صحت کے گزارے، اب ایسے دن آ گئے ہیں تو ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ دل چھوٹا نہیں کرنا، اپنے ایمان کو مضبوط رکھنا۔ تو اصل مقصود عیادت کا جو تھا وہ تھا جیب کو ہوا لگوانا۔ یہاں پہ ہم سانپ بٹھائے ہوئے ہیں، ہم جاتے ہیں، وضو کرتے ہیں، وضو کر کے تسبیح ہاتھ میں ہوتی ہے، اس کو دعا دیتے ہیں، پھر اس سے دعا کرواتے ہیں، پھر جو اصل مقصود ہے اس کو جو ہے وہ پھر جب ہاتھ ملاتا ہے تو پھر تھوڑا دباتا ہے کہ اس کو ابھی نہیں پتہ چلا، اب پتہ چل جائے، تو پھر پتہ چلنے کے بعد پھر بھی اس کو جو ہے ٹس سے مس سے نہیں ہوتا۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم عیادت کا اصل مقصود جو ہے وہ اپنائیں۔ اللہ پاک مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا